लोग आपकी कदर कब करते हैं और वो कौन सी ऐसी गलतियां होती हैं जो लोगों की नज़र में आपको सस्ता बना देती हैं, हकीर बना देती हैं और डिवैल्यू कर देती हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप सब खैर आफियत से होंगी और ठीक ठाक होंगी। लोग किसको वैल्यू करते हैं, कौन से लोग होते हैं जो उनकी नज़र में ख़ास होते हैं, हम किसको अच्छी नज़र से देख रहे होते हैं, हम यानी कदर की हैसियत से देख रहे होते हैं, और हम किसको जो है वो माइंड में डिवैल्यू करके चल रहे होते हैं। इसी तरह हमारे बारे में भी लोगों के मुख्तलिफ आइडियाज़ होते हैं। कुछ लोग जो है हमें बहुत ज़्यादा वैल्यू कर रहे होते हैं और कुछ हमें डिवैल्यू कर रहे होते हैं। आपने देखा होगा अक्सर महफिल में जाएं तो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो हमें बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं और हमारी जो है वो कदर बढ़ा रहे होते हैं, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमें बिल्कुल डिवैल्यू कर रहे होते हैं। इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं होता कि हमारे अंदर बहुत सारी खामियां हैं, या इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं होता कि हमारे अंदर बहुत सारी खूबियां हैं कि लोग हमें इज़्ज़त दे रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, माइंड में बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जिसका हमें अंदाज़ा ही नहीं हो रहा होता। हर गुजरते दिन के साथ जो है हम छोटी छोटी बातें इग्नोर करते हुए अपनी कदर को कम कर रहे होते हैं। हमेशा की तरह घर के कामकाज दिखाते हुए, घरेलू रूटीन आप लोगों के साथ शेयर करते हुए इस अहम मौजू पर आप लोगों के साथ बात करने जा रही हूँ कि लोग आपको कब वैल्यू करते हैं, वो आपकी कदर कब करते हैं। तो चलिए आपको ऐसे पॉइंट्स बताती हूँ, अगर आप इनको समझ लेंगे तो कभी भी लोग आपको नजरअंदाज नहीं करेंगे और आपको जो है वो इज्जत देना शुरू कर देंगे, आपकी कदर करना शुरू कर देंगे। आपने अक्सर देखा होगा कि आप बहुत अच्छे भी होते हैं, सबके साथ बहुत ज्यादा अच्छा रवैया भी रखते हैं, उनके साथ जो है वो हमदर्दी भी रख रहे होते हैं और लोगों का एहसास भी कर रहे होते हैं, यानी सबके साथ बहुत अच्छे भी होते हैं, उनको रिस्पेक्ट भी दे रहे होते हैं, उनके साथ अच्छा रवैया भी रख रहे होते हैं। लेकिन उसके बावजूद कुछ लोग होते हैं जो आपको बिल्कुल निगलेक्ट कर रहे होते हैं, बिल्कुल आप लोगों को नजरअंदाज कर रहे होते हैं, और आप सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर हमें ऐसी कौन सी खामी है कि ये लोग हमारी इज्जत नहीं करते, हमारा कौन सा ऐसा रवैया है जबकि हम बहुत अच्छा कर रहे हैं इनके साथ, तो आखिर ऐसी क्या वजह है कि ये लोग हमारी रिस्पेक्ट नहीं कर रहे। तो जानते हैं सबसे पहला पॉइंट जो कि आप लोगों के लिए, मेरे लिए, हम सब के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, स्पेशली ख़वातीन के लिए, कि आपने अपनी रिस्पेक्ट कैसे करवानी है। तो पॉइंट नंबर 1 ये है कि सबसे पहले आप ख़ुद को इज़्ज़त देना शुरू करें, क्योंकि लोगों की ये साइकी होती है कि अगर आप ख़ुद को जैसे ट्रीट करेंगे लोग भी आपको वैसा ही ट्रीट करेंगे। तो सबसे पहले आपने ये बात ज़हन नशीन कर लेनी है, इस बात को अच्छे से याद रखना है कि आपने अपनी इज़्ज़त खुद करवानी है, अपनी इज़्ज़त खुद करनी है। तो अगर आप ख़ुद को वैल्यू करेंगी, अपनी कुछ बाउंड्रीज़ बनाएंगी, अपनी लाइफ में कुछ असूल बनाएंगी और आप अपनी जो सेल्फ़ रिस्पेक्ट है उसको लेकर चलते हुए लोगों के साथ जो है वो एक अच्छा रवैया रखेंगी, और अगर कोई देखे कि आपकी बाउंड्रीज़ को क्रॉस कर रहा है, आपके असूलों को तोड़ने की कोशिश कर रहा है, तो वहाँ पर आप नो कहना सीखेंगी। तो ही जाकर लोगों को ये एहसास होगा कि आपकी क्या इज़्ज़त है, आपकी क्या वैल्यू है, आपके कौन से रूल्स हैं जिनको फॉलो करते हुए उन्होंने आपके साथ डील करना है। इसके बरक्स ऑपोजिट ये कि अगर आप खुद को अहम नहीं समझते, आप हमेशा दूसरों की खिदमत में, उनको सर्विस देने में लगे रहते हैं, उनको खुश करने में लगे रहते हैं कि मेरा ये फ़र्ज़ है, मेरी ये ड्यूटी है, और आप खुद को इग्नोर कर देते हैं, बिल्कुल नज़रअंदाज कर देते हैं, तो लोग भी आपको अहमियत देना ख़त्म कर देते हैं। वो सिर्फ आपको अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं, अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल कर रहे होते हैं, और जहाँ देखते हैं कि उनका मकसद फ़ायदा निकल गया, वहाँ से आपके साथ ताल्लुक़ ख़त्म और आपकी रिस्पेक्ट ख़त्म। अब आती हूँ पॉइंट नंबर 2 की तरफ। देखें, सबसे अहम बात यह है कि अगर आपको कुछ आसानी से मिल जाता है ना, तो आप वो उसकी वैल्यू नहीं रहती। इसी तरह किसी को भी आसानी से मुयस्सर हो जाना, हर वक्त मुयस्सर रहना आपकी वैल्यू को कम कर देता है। तो हमेशा एक बात ज़हन नशीन रखनी चाहिए कि अगर आप बार बार अवेलेबल होंगे, आप हर वक्त अवेलेबल होंगे, आप हर वक्त अपने आप को अलर्ट कर कर रखेंगे दूसरों की खातिर, उनकी खुशियों की खातिर, उनकी जो है उनको दिल खुश करने की खातिर, तो कभी भी कोई भी आपको जो है वो इज्जत नहीं देगा, आपको वैल्यू नहीं करेगा। किसी की भी एक बात पर, एक कॉल पर, एक मसले पर आप फौरन अटेंडेंस देते हैं, अपनी फौरन हाजिर हो जाते हैं, तो लोग आपको डिवैल्यू रखेंगे। वो हमेशा अपने मकसद और मतलब तक आपको रखेंगे, उसके बाद जहाँ कहीं ज़रूरत होगी आपको इंपॉर्टेंस देने की, तो वहाँ पर आपको बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाएगा। तो इसलिए मौके की मुनासबत से फ़ैसला लेना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हाँ करते रहना हर वक्त और अपनी ज़ात को इग्नोर कर देना जो है वो आपकी इज़्ज़त को खुद ही डाउन कर देता है। तो हमेशा अवेलेबल रहना जो है वो बिल्कुल आपके लिए बेहतर नहीं होता। जहाँ पर आपको लग रहा है कि आप ये नहीं कर सकते और आपको यहाँ पर नो कहना चाहिए, तो फ़ौरन से नो कर दें। येस और नो का डिफरेंस जानना आपकी वैल्यू के लिए, आपकी कदर बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पॉइंट नंबर 3 इज़ सेट बाउंड्रीज, सेट योर बाउंड्रीज। अगर आप अपनी बाउंड्रीज सेट कर लेंगे, आप अपनी हदूद सेट कर लेंगे और उनके मुताबिक आप दूसरों को इजाज़त देंगे कि वो इसके हिसाब से चल सकते हैं या नहीं, तो ही आपकी वैल्यू होगी। आपकी ज़िंदगी में कोई भी किसी भी तरह से इंटरफेरेंस रखेगा,
مداخلت رکھے گا، آپ کے لائف سٹائل میں، آپ کی جو ہے وہ پرسنل لائف میں بار بار مداخلت کرے، تو اس بات کی کسی کو ہرگز مت اجازت دیں، کیونکہ جب آپ اپنی باؤنڈری سیٹ نہیں کرتے، اپنے اصول نہیں بناتے، تو لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ ہم کسی بھی وقت کسی بھی ٹائم میں اس کی پرسنل لائف میں انٹری مار سکتے ہیں، انٹری کر سکتے ہیں اور ہم اس کی چیزوں کو ڈسٹرائی کر سکتے ہیں۔ تو ان چیزوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، ان باتوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بہت سے لوگ آپ کی زندگی میں مداخلت کرتے ہیں، آپ کی پرسنل لائف کو ڈسٹرب کرتے ہیں اور آپ کے رہن سہن کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے جو گھریلو ممبرز جتنے بھی ہوتے ہیں ان سب کا رہن سہن ڈسٹرب کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو کسی کو اتنی اجازت مت دیں کہ وہ آپ کی باؤنڈریز کراس کرے، آپ کے اصول کراس کرے۔ آپ کے گھر میں جو آپ کے اصول ہیں، آپ کا لائف سٹائل ہے، آپ اسی کے مطابق زندگی گزاریں اور دوسروں کو بھی بتا دیں اس کے بارے میں۔ اس عمل سے نہ صرف آپ کی عزت میں اضافہ ہوگا بلکہ آپ کی ویلیو بھی بڑھے گی اور لوگوں کو جو ہے وہ موقع بھی نہیں ملے گا کہ آپ کی ذاتی زندگی میں مداخلت کر کے آپ کے بنائے ہوئے اصولوں کو توڑنے کی کوشش کریں۔ اس کے لیے یہ لازم ہے کہ آپ کو واضح طور پر کہنا پڑے گا کہ نو، مجھے یہ بات ہرگز پسند نہیں ہے اور میں ایسا نہیں کر سکتی، یہ بات جو ہے میرے اصولوں کے خلاف ہے۔ تو لوگوں کو یہ واضح ہو جائے گا کہ آپ کی اپنی جو ہے لائف کے کچھ اصول ہیں اور آپ کے طور طریقے ہیں جن کے مطابق انہوں نے بھی چلنا ہے اور آپ کا جو سرکل ہے وہ بھی ڈسٹرب نہیں ہوگا۔ اب میں پوائنٹ نمبر 4 کی طرف آتی ہوں، جو کہ اس کے ساتھ تھوڑا ملتا جلتا ہے پوائنٹ نمبر 3 کے ساتھ، کہ آپ کی قدر لوگ تب کریں گے جب آپ با اصول ہوں گے، یعنی آپ نے اپنی زندگی کے کچھ اصول بنائے ہوئے ہوں گے اور ان کے مطابق آپ خود بھی عمل کرتے ہوں گے۔ کیونکہ اکثر لوگوں میں عادت ہوتی ہے کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، کسی کو خوش کرنے کے لیے، اس کا سٹیٹس، اس کا پیسہ دیکھتے ہوئے ان کو راضی کرنے کے لیے اپنے اصول بدل دیتے ہیں، اپنے گھر کے طور طریقے چینج کر لیتے ہیں۔ تو ایسے لوگ بظاہر تو اس بات کو نارمل لے کر چل رہے ہوتے ہیں، مگر دیکھنے والا اور جو آپ کے سامنے والا ہوتا ہے وہ اس بات کو اچھا نہیں سمجھ رہا ہوتا کہ اس نے میری خاطر اپنے اصول ہی چینج کر ڈالے۔ تو یہ عادت جو ہے یہ دوسروں کی نظروں میں آپ کی ویلیو کو کم کر دیتی ہے۔ تو ہمیشہ اپنے اصولوں پر خود بھی باعمل رہیں، اپنی باؤنڈریز سیٹ کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں کہ آپ کی لائف کے یہ اصول ہیں، اور کچھ بھی ہو جائے اپنے اصولوں پر پکے رہیں، کیونکہ جو لوگ سچ بولتے ہیں، ہمیشہ جو ہے وہ عزت اور احترام کی نظر سے دوسروں کو دیکھتے ہیں، اپنی عزت نفس کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنے اصول کے تحت زندگی گزارتے ہیں، ان کی قدر جو ہے وہ دوسروں کے دل میں آٹومیٹکلی بڑھ جاتی ہے۔ اب آتی ہوں 5ویں پوائنٹ کی طرف، کہ جو لوگ اپنی زندگی کا کوئی مقصد رکھتے ہیں، جن کی زندگی کا کوئی گول ہوتا ہے، جو سیکھتے رہتے ہیں، جو ہمیشہ باعمل رہتے ہیں اور ہر وقت پریکٹیکل لائف کو پسند کرتے ہیں، اور ایسے لوگوں کی کچھ اچیومنٹس ہوتی ہیں، انہوں نے کچھ مشن بنائے ہوئے ہوتے ہیں، اپنی زندگی کے کچھ مقصد بنائے ہوتے ہیں، تو جو لوگ ایسا ہوتے ہیں وہ ہمیشہ ترقی پاتے ہیں اور لوگ ہمیشہ ان کو عزت اور احترام کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور ان کی بہت زیادہ ویلیو کرتے ہیں۔ اگر ہم خود کو بزی رکھیں گے، اپنی زندگی کا مقصد رکھیں گے اور آگے کی طرف بڑھیں گے، تو ہمارے اندر جو ہے وہ ایک کشش پیدا ہوتی ہے، انسان کی شخصیت میں جو ہے وہ ایک کشش پیدا ہو جاتی ہے، اور اس اٹریکشن کی وجہ سے ہی لوگ آپ کو ویلیو کریں گے۔ وہ دیکھیں گے کہ یہ انسان کی زندگی کا مقصد ہے اور یہ با مقصد زندگی گزار رہا ہے اور اس نے بہت زیادہ اپنی محنت سے اپنی چیزوں کو سیٹ کیا ہوا ہے، اپنے گول بنائے ہوئے ہیں اور اپنی لائف میں بزی ہے۔ تو یہ چیز جو ہے وہ دوسروں کی نظر میں آپ کی قدر کو بڑھا دیتی ہے۔ یاد رکھیں، جو لوگ دوسروں کے پیچھے بھاگتے ہیں اور ان کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور بلا وجہ اپنا وقت برباد کرتے ہیں دوسروں کے پیچھے بھاگ کر، تو ان کو لوگ ویلیو نہیں کرتے، ان کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ اب بات کرتی ہوں لاسٹ پوائنٹ کی طرف، جو تھوڑا سا عجیب پوائنٹ ہے، یعنی آپ کہہ لیں کہ بہت ایک تلخ حقیقت ہے کہ جو لوگ دوسروں سے دور ہو جاتے ہیں، یعنی آپ اگر کسی سے دوری اختیار کر لیں تو لوگ آپ کی قدر کرتے ہیں۔ ایسا ہونا تو نہیں چاہیے، انسان کو اپنے رشتوں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے احباب سے دور نہیں ہونا چاہیے، لیکن کبھی کبھی زندگی میں ایسے مشکل حالات آ جاتے ہیں، ایسے مواقع پیدا ہو جاتے ہیں کہ آپ کو ان سے دور ہونا پڑتا ہے، اور جب انسان کسی سے دور ہو جاتا ہے تو ہی جا کر دوسروں کے دلوں میں اس کی قدر اور اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے اور اضافہ ہوتا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میرے یہ پوائنٹس اچھے لگے ہوں گے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی نیا پوائنٹ ہے تو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک تک کے لیے اللہ حافظ۔